10ਵੀं मुहर्रम 61 हिजरी की सुबह वो खून आशाम सुबह जिसका तस्करा मेरे आका ने बार बार किया था, वो करबला में रूनुमा हुई। सुबह आती है तो मेरे आका शहजादा अली अकबर को कहते हैं, हम शबी पैगंबर से फज्र की अजान पढ़ो। और इमाम आखिरी मर्तबा नमाज बा जमात अदा करने के लिए मुसल्ले पर आते हैं। पता नहीं जाने नमाज के महबूब को क्या मज़ा आया होगा आखिरी नमाज बा जमात के अंदर कि उन्होंने आखिरी नमाज बा जमात पढ़ाई। शहजादा अली अकबर ने अजान और इकामत पढ़ी और उसके बाद फिर जंग की तैयारियां शुरू हो गई। जंग थोड़ी ताखीर हो रही थी, दोनों फरीकैन चाहते थे कि वो शुरू करे या वो शुरू करे। इमाम चाहते थे कि जंग शुरू करके खून का इल्ज़ाम में अपने सर नहीं लेना चाहता। बहुत से मामलात हुए, बिलाखिर 10वीं हिजरी को दोपहर शुरू होते होते जंग करबला का आगाज हुआ। जंग करबला का आगाज क्या हुआ, इमाम के साथ जितने लोग थे उन्होंने सब पर एक साथ हमला कर दिया। पहले हमले में जंग के 3 तरीके थे उस दौर में, एक साथ हमला कर दिया जाता था और सबको मार काट के खत्म कर दिया जाता था, एक तरीका ये था। दूसरा तरीका ये था, उसमें जो लोग बच जाते थे एक एक करके एक दूसरे का मुकाबला किया जाता था, इस तरीके से लड़ा जाता था। एक तरीका ये था। तो उन लोगों ने पहला तरीका इख्तियार किया, एक साथ मिल के हमला किया। इमाम के 50 साथी एक साथ शहीद हो गए और इन 50 में से सब आवान व अंसार शहीद हुए, सब ज्यादातर, और खानदान के लोग अभी बचे रहे और मजीद आवान व अंसार बचे रहे। फिर उसके बाद उन लोगों की ख्वाहिश ये थी कि अब हम एक के साथ एक लड़ेंगे। तो उसमें सबसे पहले जो मैदान में गए, मैं तरतीबवार शहादतें नहीं पढ़ूंगा, बस 2-3 शहादतें पढ़ के बात खत्म करूंगा। लेकिन पहली शहादत मैं पढ़ रहा हूं, जो पहला शहीद है करबला का, ये 50 के बाद एक और एक जाने के मामले में वो 17 दिन का दूल्हा है, जिसे दुनिया वहब इब्न अब्दुल्ला कल्बी के नाम से जानता है। इनकी अम्मी का नाम जो है वो बीबी कमर खातून बताया जाता है। और इनको पता चला तो ये अपने बेटा, जिसकी शादी को अभी जो है वो 15-16 दिन हुए थे, बेटे को कहती कि बेटा शहजादे रसूल करबला में है, हाँ, अगर तू मेरे दूध का हक अदा करना चाहता है तो सैयदा के लाल पर अपनी जान कुर्बान कर दे। तो वहाब अपनी बीवी से कहते हैं कि देखो अभी तुम्हारी हमारी शादी को चंद दिन हुए हैं, हाथ की मेहंदी भी नहीं छुटी है, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें तलाक दे दूं, फिर तुम इद्दत गुजार के किसी और के साथ निकाह करके जिंदगी का लुत्फ लेना, और अगर चाहो तो आले रसूल पे मैं कुर्बान होने जा रहा हूं, तुम भी चलो। तो उसने कहा इतना सस्ता सौदा कौन छोड़ सकता है, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। अगर आप शहीद हो गए तो सारी जिंदगी सैदानियों की कनीज बनकर उनकी खिदमत करते हुए गुजार दूंगी। जब ये खातून अपनी बहू और अपने बेटे को लाई तो लाकर कहती है चंद दिन हुए मेरे लाल के शादी को और सैयदा की कनीज हूँ, आपकी अम्मी की खुशी के लिए, आपके नाना की खुशी के लिए बेटा पेश कर रही हूँ, कबूल फरमाएं, बस इस उम्मीद पर कि आपके नाना हमारी शफात करें। तो आपने फरमाया उम्मीद क्या, हम तुमसे वादा करते हैं कि हमारे नाना तुम्हारी भी शफात करेंगे, तुम्हारे लाल की भी शफात करेंगे। अल्लाह अकबर। जब हजरते उमैर इब्न अब्दुल्ला कल्बी मैदान में जाने लगे तो बीवी ने दामन पकड़ के इमाम के पास लाया और लाकर कहती इमाम ये जा रहे हैं, मैंने हदीस सुनी है कि शहीद जब गिरता है तो हूरें उसको उठा लेती है और उसको जो है वो चाहती है, मोहब्बतें देती है, इनसे कह दो कि ये जा तो अकेले रहे हैं लेकिन जब जन्नत में ये जाएंगे तो मुझे अकेले इस तरह नहीं जाएंगे, अपने साथ लेकर के जाएंगे। इमाम ने उस वक्त मुस्कुरा दिया और उनसे कहा कि वादा करो कि शहादत के लिए तो अकेले जा रहे हो लेकिन जन्नत में बीवी को साथ लेके जाना। किसे खबर थी कि बीवी साथ ही शहादत भी पाने वाली है। ऐसे में वहाब इब्न अब्दुल्ला 17 दिन का दूल्हा, सिर्फ दास्ताने करबला रस्म के तौर पे मत सुनो,
दास्तान करबला सिर्फ दिल बहलाने के लिए मत सुनो। दास्तान करबला ये कि हर साल प्रोग्राम होता है 27 साल से, चलो बैठ के सुन लेंगे। जरा इबरत हासिल करो कि आले नबी के नाम पे दीन की खातिर, शरीयत की खातिर, इस्लाम की खातिर, कुरान की तालीमात की खातिर 17 दिन का दूल्हा शहीद हो गया। मेरे नौजवानों, मैं अपनी बहनों से भी कहता हूँ, आप सबसे कहता हूँ, 17 दिन का दूल्हा अल्लाह के दीन के लिए शहीद हुआ है। हमने दीन के लिए क्या कुर्बानी दी है? हम तो 10 मिनट की नींद भी फजर के लिए कुर्बान नहीं करते। हम तो नमाजों को तर्क करते हैं, इबादतों को तर्क करते हैं। अल्लाह अकबर। गांजा पीते हैं लोग, शराब पीते हैं लोग, जिना की तरफ जाते लोग। अल्लाह के बंदो, इमाम अली मकाम की कुर्बानियों की कद्र करो, गुनाहों से तौबा करो और कहो कि इमाम, आपकी खुशी के लिए लोगों ने जान दे दी, दुनिया छोड़ दी आपकी खुशी के लिए, ताकि आपके नाना को राजी करें। हम आपकी खुशी के लिए गुनाह छोड़ देंगे, नफसानी ख्वाहिशात छोड़ देंगे, हम आपके दिल को तकलीफ पहुंचाने वाली चीजें छोड़ देंगे। देखो करबला वालों को जो बरकतें मिली, इमाम वो बरकतें हमें भी अता फरमाएंगे। हजरत वहाब इब्ने अब्दुल्ला की शहादत के बाद अब्दुल्ला इब्ने उमैर कल्बी की शहादत हुई। किस किस की शहादत पढ़ूं? मुस्लिम इब्ने औसजा की शहादत हुई, हबीब इब्ने मुजाहिब की शहादत हुई। इस तरीके से शहादतें होती रही और एक के बाद एक सब शहीद होते रहे। लेकिन करबला के उन आवान और अंसार ने जब तक एक भी बाकी रहा, खानदान नबूवत के किसी फर्द को मैदान करबला में जाने नहीं दिया। बिलाखिर जब सब शहीद हो गए तो वो अब 18 वो से 19 नफूस कुदसिया जो नबी के खानदान के बाकी थे, जिन्हें शहीद होना था। इसमें मैं औरतों को नहीं गिन रहा हूँ, मर्दों को गिन रहा हूँ जो शहीद होने वाले थे। अल्लाह अकबर। सबसे पहले मैदान के अंदर जाने वालों में कौन था? अलग अलग रिवायतें हैं, लेकिन मैं तरतीब वार आपके सामने रखता हूँ। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा के जो बेटे थे, हजरत मोहम्मद इब्ने अली, औन इब्ने अली, अब्दुल्ला इब्ने अली, जाफर इब्ने अली, अबू बकर इब्ने अली, उमर इब्ने अली, उस्मान इब्ने अली, ये सब के सब जामे शहादत नोश करते हैं। ये सब मौला अली के बेटे थे। 3 भाई तो हजरत अब्बास के सगे भाई थे और उसके बाद हजरत अब्बास की शहादत भी मैं पढ़ूंगा, वक्त में गुंजाइश रही तो जल्दी जल्दी से पढ़ रहा हूँ। फिर उसी के साथ साथ हजरत इमाम हसन के मजीद 3 बेटे थे हजरत कासिम के अलावा, जो है वो हजरत अब्दुल्ला इब्ने हसन, इसी तरीके से हजरत कासिम इब्ने हसन और इसी तरीके से हजरत उमर इब्ने हसन और हजरत अबू बकर इब्ने हसन, ये इमाम हसन के बेटे थे, वो भी शहीद हुए हजरत कासिम के अलावा। और इसी तरह हजरत अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार, ये जाफर तैयार मौला अली के बड़े भाई थे, उनके बेटे अब्दुल्ला के बेटे मोहम्मद और औन, जिन्हें हम औनो मोहम्मद कहते हैं, हजरत ज़ैनब के बेटों के नाम से जानते हैं। मुख्तसर में बरकत के लिए सबकी शहादतें जल्दी जल्दी से पढ़ूं। मैदान करबला में सैयदा ज़ैनब पाक आती है अपने भाई के पास और भाई के पास आके कहती है, भैया एक एक करके सब जाने, मैदान में मेरी कमाई भी मैं जिंदगी भर की कमाई अपने साथ लाई हूँ। औनो मोहम्मद की शक्ल में मेरे बेटे अली के नवासे हैं और जाफर तैयार के पोते हैं। जाफर तैयार बड़े बहादुर आदमी थे। जंगे मौता के मौके पर आपकी शहादत हुई थी। हुजूर के बड़े अजीज और बड़े चहीतों में ये थे, भाइयों में थे, मौला अली के सगे भाई थे। तो हजरत सैयदा ज़ैनब कहती है, भैया मेरे दोनों बेटे हैं, अगर क़यामत में अम्मी जान ने पूछा मेरा लाल तो कुर्बान हो रहा था, तूने अपने बच्चों को छुपा के रखा था, तो मैं क्या जवाब दूंगी? इसलिए मेरे भैया मेरे बेटों को जाने की इजाज़त दो। मैं थोड़ा सा सैयदा ज़ैनब की ज़िंदगी का एक हल्का सा तारुफ पेश करना चाहता हूँ। ये ज़ैनब कौन है? सैयदा ज़ैनब किसे कहते हैं? नंबर 1, इमाम हसन की पैदाइश पर रसूलुल्लाह ने कान में अजान पढ़ी, इमाम हुसैन की पैदाइश पर रसूलुल्लाह ने कान में अजान पढ़ी, सैयदा ज़ैनब की पैदाइश पर भी रसूलुल्लाह ने कान में अजान पढ़ी। इमाम हसन का नाम भी हुजूर ने रखा, इमाम हुसैन का नाम भी हुजूर ने रखा, सैयदा ज़ैनब का नाम भी हुजूर ने रखा। ज़ैनब अरबी में ज़ैनब, ज़ैनब, इसको अगर इजाफत अरबी के साथ लेते हैं तो ज़ैनब का मतलब होता है बाप की जीनत, और अगर फारसी इजाफत के साथ लेते हैं तो इसका मतलब बनता है, ज़ैनब का मतलब बनता है कि बाप के किरदार की आईनादार, बाप का अक्से जमील। और अगर लिसानुल अरब लुगत के एतबार से आप लेते हैं, अज़्ज़ैनो खिलाफुश शैन,
لسان العرب میں زین کا معنی ہے خلاف الشین، مطلب ہوتا ہے ہر عیب سے بری۔ اب اگر ان سارے معنی کو لیا جائے، زینب آبرو ہے علی کی، زینب تصویر ہے علی کی، زینب علی کے کردار کی آئینہ دار ہے، زینب حیدر کرار کی کردار کی آئینہ دار ہے۔ دونوں بھائیوں سے، امام حسن سے 2 سال چھوٹی تھی، امام حسن سے 2 سال چھوٹی تھی، امام حسین سے 1 سال چھوٹی تھی۔ امام حسن کی ولادت ہوئی 3 کو، امام حسین کی ولادت ہوئی 4 ہجری کو، اور سیدہ زینب کی ولادت ہوئی جمادی الاخر کی 5 تاریخ کو 5 ہجری میں۔ وہ 2 سال کی چھوٹی تھی، لیکن ماں کو اتنا اعتماد تھا زینب پر کہ سیدہ زینب کبریٰ جب سیدہ فاطمہ الزہرا دنیا سے جانے لگی تو کہتی ہے میری بیٹی اگرچہ تو میرے بچوں سے، میرے بیٹوں سے چھوٹی ہے عمر میں، مگر تیرے اندر خدا نے وہ گر رکھا ہے کہ بیک وقت تو ماں کا بھی پیار دے سکتی ہے اور باپ کا بھی پیار دے سکتی ہے۔ ہر جانے والی ماں کسی نہ کسی کو سونپ کر کے جاتی ہے اپنی اولاد کو، زینب میں حسن اور حسین کو تجھے سونپ کر کے جا رہی ہوں، وقت آئے تو تم ماں کا کردار ادا کرنا۔ اللہ اکبر۔ مولانا نے ابھی سیدہ زینب کی بارگاہ میں خراج پیش کیا۔ اللہ اکبر۔ سیدہ زینب وہ ہے جس نے صرف 5 سال کی عمر میں پورا قرآن حفظ کیا ہے، پورا قرآن حفظ کیا ہے۔ کوفہ کی سرزمین پر سب سے پہلے عورتوں میں تفسیر قرآن جس نے دیا اسے سیدہ زینب کہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ایک روایت اور بیان کر دوں، میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں بیان کر دوں، صرف بیان کر دوں، میری بہنیں ذرا غور سے سن لے۔ اللہ اکبر۔ مجھے خبر ملی ہے کہ عورتیں ہماری محفل میں، امام حسین کی محفل میں آتی ہے اور آنے کے بعد پھر جلسے سے فارغ ہو کر وہ میلوں میں بھی جاتی ہے۔ یاد رکھنا جلسوں کو بدنام نہ کرو۔ اگر عورتیں جلسوں میں آ کر، امام کی محفل میں آ کر میلوں میں جاتی ہے تو میں ایسی خواتین کو کہوں گا اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو آئندہ اللہ نہ کرے کہ ہم عورتوں کو روک دیں گے کہ ہماری محفل میں نہ آؤ، اس لیے کہ امام علی مقام کی شب میں عورتیں جلسے کے نام پہ، ذکر حسین کے نام پہ نکل کر اگر میلوں میں جا رہی ہے تو یہ بہت دکھ کی بات ہے، تکلیف کی بات ہے۔ میں نے کل بھی کہا جس مذہب نے عورت کو مسجد میں جانے کی اجازت نہیں دی نماز پڑھنے کے لیے، وہ مذہب عورت کو میلوں میں جانے کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ اس لیے تقوی پرہیزگاری کو لازم پکڑو۔ ذکر امام کی محفل میں آ رہی ہو، پردے کے ساتھ آؤ، پردے کے ساتھ واپس جاؤ، شرافت کے ساتھ آؤ، شرافت کے ساتھ واپس جاؤ۔ عورت کا سب سے بڑا زیور اس کی حیا ہے۔ ایمان کے بعد عورت کے لیے سب سے بڑی چیز اس کی حیا اور غیرت ہے۔ اللہ اکبر۔ سیدہ زینب اس خاتون کا نام ہے ہم جسے ثانیہ زہرا کہتے ہیں، اور کہہ سکتے ہیں اس لیے کہ حسن میں تصویر فاطمہ تھی تو کردار میں بھی تصویر فاطمہ تھی۔ سیدہ فاطمہ کبھی، سیدہ زینب دن کے وقت کبھی نانا کے مزار پہ نہیں گئی، سیدہ زینب دن کے وقت کبھی نانا کے مزار پر نہیں گئی، جب بھی گئی تو رات کے وقت گئی، اور جب رات کو گئی تو جانے کا طریقہ کیا تھا ذرا سن لے۔ جو میں پڑھ رہا ہوں حوالہ آپ کو ذہن میں ہونا چاہیے، مصر سے چھپی ہوئی کتاب ہے، اس کا نام ہے سیدات بیت النبوہ، یہ کتاب ہے، اس کتاب سے یہ بات میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ جب سیدہ زینب پاک نانا کے مزار پہ جاتی ہے، دن کو نہیں جاتی، رات کو جاتی ہے، کس شان سے؟ کہتی آگے ابا آپ چلیں گے، مولا علی آگے چلیں گے، دائیں حسن چلیں گے، بائیں حسین چلیں گے، اور رات کے وقت سیدہ کی ثانیہ زہرا نانا کے مزار پہ جائے گی، اور اس میں بھی طریقہ یہ ہوگا کہ جیسے ہی مزار رسول پہ پہنچتی تھی تو امام علی مولائے کائنات کہتے تھے سب چراغ بجھا دیے جائیں۔ جیسے ہی زینب نے قدم رکھا مسجد حرام کے اندر، مسجد نبوی کے اندر، تو مولا علی کہتے تھے سارے چراغ بجھا دیے جائیں۔ کوئی کہنے والا کہتا ہے چراغ کیوں بجھیں گے، آپ تو آئے ہیں؟ کہا آیا ہوں مگر بیٹی کے ساتھ آیا ہوں، چراغ اس لیے بجھائے جا رہے ہیں کہ میری بیٹی زینب کے پردے پر بھی کسی کی نگاہ نہ پڑنی پائے۔ جو نانا کے مزار پر اس انداز سے آتی ہو، جب وہ کوفہ کے بازار میں اس وقت اس کی کیفیت کیا ہوگی یہ تو ان کا دل جانتا۔
لیکن سیدہ زینب نے کہا بھائی، میرے بھائی، میرے بیٹوں کو جانے کی اجازت دی۔ امام نے کہا بہن، تیرے بیٹے تو جعفر طیار کی نشانی ہے، کیسے جانے دوں؟ بہن نے کہا مگر وہ جائیں گے، آپ اجازت دے تاکہ میں سرخرو ہونا چاہتی ہوں۔ ایسے میں امام نے اجازت دے دی۔ وہ ننھے نوجوان جنہوں نے ابھی جوانی کی، جن کی کلی مسکرانے کے قریب تھی، کچھ لوگوں نے تو 10-12 سال کی عمر لکھی، کچھ لوگوں نے 16-17 سال کی عمر لکھی۔ بہرحال سیدہ زینب، ہر جانے والا بچہ جب جاتا ہے تو ماں دعا کرتی ہے اللہ میرا بچہ جا رہا ہے، سلامتی سے واپس آئے۔ لیکن زینب نے جب اپنے بچوں کو سینے سے لگا کے کہا تھا بیٹو جا تو رہے ہو، جعفر طیار کے پوتے ہو، واپس پلٹ کے مت آنا، واپس پلٹ کے مت آنا، ہمارے خاندان کی ریت ہے، جانے والا پلٹ کے نہیں آتا، جاؤ اور اپنے ماموں پہ شہید ہو جاؤ دین کی خاطر۔ یہ ماں تھی۔ بہت خوبصورت بات علامہ ارشد القادری نے لکھی تھی، جب دونوں شہزادے گئے اور جا کر کے شہید ہو گئے تو خیمے کے روشندان سے دیکھ رہی تھی بچے لڑ کیسے رہے ہیں اور خوش ہو رہی تھی۔ لیکن جیسے ہی دونوں شہزادے شہید ہو گئے اور شمر نے کہا حسین لے جاؤ اپنے بھانجوں کو اٹھا کر کے، امام دونوں بھانجوں کو اٹھا کر کے جب لائے، علامہ ارشد القادری کا جملہ، اللہ علامہ کی مزار پہ رحمت فرمائے، کہا زینب نے جب بھیجا تھا تو وہ علی کی بیٹی تھی، بیٹوں کو جب بھیجا تھا حیدر کرار کی علی کی بیٹی تھی، لیکن جب بچے لوٹ کر آئے ہیں اور بچوں کے جسم کو بغیر دھڑ کے دیکھا ہے تب وہ صرف ماں تھی، صرف ماں، زینب صرف ماں تھی۔ گر پڑی بچوں پہ اور لپٹ کے رونے لگی اور کہتی تھی اللہ میری زندگی کی کمائی کو قبول کر، میری زندگی کی کمائی کو قبول کر۔ ابھی یہاں دونوں شہزادے شہید ہی ہوئے تھے، حضرت اون محمد کی شہادت ہی ہوئی تھی کہ ایسے میں سیدنا امام قاسم آئے، قاسم ابن حسن آئے اور آ کر کے کہا چچا جان ہم بھی جائیں گے میدان میں، اگر آپ اجازت دیں ہم بھی جائیں گے میدان میں۔ امام نے کہا نہیں، میرے حسن کی یادگار حسن تو نہیں جائے گا، بھیا کی یاد آتی ہے تو تجھے دیکھتے بیٹا تو کیسے جائے گا، میرے بھائی کی نشانی ہے، میرے بھائی کی یادگار ہے، تو نہیں جائے گا۔ جیسے امام قاسم نے سنا پھپھی کے پاس گئے اور جا کر کے پھپھی سے لپٹنے لگے، پھپھی اماں آج آپ کا قاسم یتیم ہو گیا، آج آپ کا قاسم یتیم ہو گیا، آج میں یتیم ہو گیا ہوں۔ امام حسن کی شہادت کو تقریباً 10-11 سال ہو گئے تھے، امام حسن کی شہادت کو 10-11 سال ہوئے تھے، اور آج قاسم کہتے پھپھی اماں آج آپ کا قاسم یتیم ہو گیا۔ جب یہ جملہ کہا تو پھپھی نے سینے سے لگا کے چمٹایا، میرے لال ایسی بات کہہ کے جگر چھلنی نہ کرو، ہوا کیا ہے؟ کہا پھپھی اماں جس دن سے بابا شہید ہوئے ہیں اس دن سے لے کے آج تک چچا حسین نے کبھی احساس نہیں ہونے دیا کہ میں یتیم ہو گیا، میں نے جو جملے کہے میری جملے پورے ہونے سے پہلے میرے چچا نے میری ہر بات پوری کی، اور آج چچا نے مجھے نہ کہہ دیا، مجھے نہیں کہہ دیا، میں نے چچا کی زبان سے کبھی نہ نہیں سنا تھا، آج کہتے ہیں نہیں۔ کہا کیا نہیں کہا؟ کہ میں نے کہا کہ میں میدان میں جا کے شہید ہو جاؤں گا، تو کہتے نہیں آج میں یتیم ہو گیا پھپھی، اور بے چینی کے عالم میں روتے جا رہے ہیں اور بلکتے جا رہے ہیں، کاش کہ آج میرے ابا حیات ہوتے تو مجھے کربلا میں جانے سے نہیں روکتے، آج چچا نے مجھے نہ کیسے کہہ دیا۔ یہ کہتے کہتے روتے روتے بازو پہ ہاتھ پڑا تو منظر 10-11 سال پرانا نظروں میں گھوم گیا، اس لیے کہ جب امام حسن کی شہادت ہو رہی تھی تو شہادت کے وقت امام حسن کو الٹیاں ہو رہی تھی شہادت کے وقت، اور الٹیوں میں آتے کٹ کٹ کے گر رہی تھی۔ امام حسن کو جو ہے وہ ہیرا پیس کر کے آپ کے مشکیزے میں ڈال دیا گیا، اور آپ نے جب وہ ہیرے والا ملا ہوا پانی پیا تو ہیرے کی کنی نے آپ کی آنتیں کاٹ دی۔
40 दिन तक के इमाम हसन उल्टी करते रहे, आंतों की, कटी हुई आंतों की उल्टियां करते रहे, और इसी तरह पाखाने के मकाम से भी आंतें कट कट के गिरा करती थी। ऐसी दर्दनाक शहादत है इमाम हसन। उस तकलीफ में भी इमाम हसन ने कहा कागज लाओ और कलम लाओ, और कागज कलम मंगा के कुछ लिखा और लिख करके कहा मेरे बेटे, मेरे दिल के चैन कासिम, जिस दिन तुम्हारे लिए मुसीबत का दिन हो, मेरा ये तावीज जो तुम बाजू पे बांध रहे हो ना, उसको खोल के पढ़ना, मैं उस दिन के लिए दे रहा हूं। बाप की शहादत के बाद हर दिन ईद था, हर रात शबे कद्र की रश्क थी, रश्क शबे कद्र थी हर रात, और रश्क ईद था। चच्चा ने इतना प्यार दिया, फुप्पी ने इतना प्यार दिया, सबने इतना प्यार दिया, कभी कासिम को और औलाद हसन को दुख नहीं हुआ। लेकिन आज इमाम हुसैन ने जब कहा कि तुम नहीं जाओगे, तुम मेरे भाई की यादगार हो, तुम शहादत नहीं पाओगे तुम्हें, तो आज इमाम कासिम कहते थे आज से बढ़ के दुख और गम का दिन कौन सा हो सकता है। तो आज वो तावीज निकाला और खोला तो उसमें लिखा था मेरे बेटे, मेरे दिल के चैन, मेरे नूरे नजर, मेरी आंखों की ठंडक, मैं जानता हूं आज तुम करबला में हो और तुम पर मुसीबतों का पहाड़ टूटा है, मैं तुम्हें हुक्म देता हूं कि मेरे भाई हुसैन पर अपनी जान को कुर्बान कर दो अल्लाह के दीन के नाम पे। वो तहरीर लेकर अब फुप्पी को साथ लेकर आए, चचा मेरे अब्बा ये शहादत की सनद दे गए, अब भी आप मुझे रोकेंगे? इमाम हुसैन ने वो तहरीर पढ़ी, सर पे रखा, दुआ की अल्लाह नस्ल हसन को क़यामत तक आबाद रखना, मेरे भाई की नस्ल में ऐसे लोग पैदा करना जिससे हसन का नाम क़यामत तक जिंदा रहे। इसीलिए हमारे बुजुर्ग सूफिया ने कहा कि हुजूर गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जीलानी जैसे लोग, हजरत इमाम महदी जैसे लोग औलाद हसन में पैदा किए जाएंगे, और पैदा किए गए। इमाम कासिम के सर पे अपने हाथ से अमामा बांधा। हमीद बिन मुस्लिम जो यजीदी लश्कर में आया था, लेकिन वो लड़ने में साथ नहीं दिया, उसने वो तमाशाई बन करके देख रहा था। वो कहता है कि जब कासिम बिन हसन मैदान में आए, वो जिक्र बाद में करूं, पहले खैमे का तस्करा सुन ले। अपने हाथ से अमामा बांधा इमाम हुसैन ने और कहा कि जाओ तुम्हारी अम्मा से मिल लो। हजरत इमाम कासिम की अम्मा का नाम था रमल्ला। ये रमल्ला इमाम हसन की बीवी थी। इमाम हसन की 4 बीवियां थी। इमाम हसन की 4 बीवियां थी। उनमें से एक रमल्ला थी जो इमाम कासिम की बीवी थी। इमाम कासिम की अम्मी थी, इमाम हसन की बीवी थी। हजरत रमल्ला इमाम कासिम की अम्मी, इमाम हसन की बीवी। तो कहा जाओ तुम्हारी अम्मा से मिल लो। तो जब ये माँ से मिलने के लिए गए तो माँ ने सीने से लगा के कहा बेटा तेरे बाप हसन पे लोग ताना देते हैं कि हसन बड़ा बुज़दिल था, और बुज़दिली की वजह से हसन जंग नहीं करता था, तो ये दाग तुझे धुलना है। जाके ऐसा लड़ कि पता चले कि जब इब्ने हसन ऐसा है तो हसन कितना बहादुर होगा, और पलट के मत आना। इमाम कासिम जब गए हैं तो हमीद बिन मुस्लिम कहता है ऐसे खूबसूरत जवान को देखा तो मैं दंग था, ऐसे लगता था जैसे खेमे से अचानक चांद निकल आया। और मैंने देखा कि उसके कुर्ते पर पेवन लगा था और उसके जूते का बाईं तरफ का तस्मा टूटा हुआ था। 6 महीने गुजरे ना सफर में, 6 महीने में उनके जूते भी टूट गए थे। तो टूटा हुआ जूता था पैर में और घोड़े पे सवार था, और जुल्फिकार लहराते हुए कहता था मैं कासिम इब्ने हसन इब्ने अली हूं, आओ मुझसे कौन मुकाबला करता है। किसी में हिम्मत नहीं हुई। तो शिमर और इब्ने साद ने अरज़क नामी पहलवान को कहा कि तू जा, तू लड़। तो अरज़क ने कहा इस बच्चे से लड़ना मेरी तौहीन है, ये बच्चे से मैं नहीं लड़ता, ये तो मेरी तौहीन है, क्योंकि मैं तो बड़े बड़े पहलवानों में मेरा शुमार होता है। शाम और यमन के बड़े बड़े पहलवान मुझसे लड़ने की हिम्मत नहीं करते, मैं इस बच्चे से लड़ूंगा। तो शिमर ने कहा ये बच्चा दिखने में है लेकिन ये अली का पोता है, इससे लड़ना आसान नहीं है। उसने कहा अभी देख मैं अपने बेटे को भेजता हूं। अपने एक बेटे को भेजा,
امام قاسم نے ایک ہاتھ میں اس کے 2 ٹکڑے کیے، ایک بار میں 2 ٹکڑے کیے۔ یہ کوئی فلسفہ نہیں، یہ کوئی قصہ گڑا ہوا نہیں۔ سوانح کربلا سعد الافاضل کی اٹھا کے دیکھیں، ابن جریر کی اٹھا کے دیکھیں، تاریخ طبری، ابن خلدون کو اٹھا کے دیکھیں، ابن کثیر کو اٹھا کے دیکھیں، ان کی بہادری دیکھیں۔ 19 سال کا جوان ہے، ایک بار میں 2 ٹکڑے کیا۔ جیسے ہی ارزق کے پہلے بیٹے کے 2 ٹکڑے کیے، دوسرا آیا گالی دیتے ہوئے، چلاتے ہوئے گالی دیتے ہوئے آیا۔ امام نے فرمایا ہم گالی کے مقابلے میں گالی نہیں دیتے۔ اور پھر اس کے بعد اس کے بھی 2 ٹکڑے کیے، تیسرا ہے اس کے بھی 2 ٹکڑے کیے۔ اب ارزق نے دیکھا کہ میرے سارے بیٹے مر رہے ہیں، چوتھا آیا اس کے بھی 2 ٹکڑے کیے۔ ارزق آیا تو ارزق نے امام کے ساتھ اس نے کہا کہ اب تجھے کوئی نہیں بچا سکتا۔ امام قاسم نے کہا اتنا بڑا شہزور پہلوان بنتا ہے، تجھے تو گھوڑے کی زین کسنا نہیں آتی۔ جیسے ہی وہ زین دیکھنے کے لیے گیا، امام نے اس کے سر پہ بھی ایسا وار کیا کہ اس کے 2 ٹکڑے کیے۔ لیکن جب پیچھے پلٹ کر دیکھا تو دور خیمے کے باہر امام حسین سر سجدے میں رکھ کر کہہ رہے تھے اللہ میرے بھتیجے کی لاج رکھنا، بہت بڑے پہلوان سے اس کا مقابلہ ہے۔ تو کہتے چچا سر اٹھاؤ، دیکھو میں نے اس کا کیا انجام کیا ہے۔ اور اس کے بعد جب یہ حال ہوا تو حضرت امام قاسم کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا۔ جب چاروں طرف سے گھیرا گیا، شیمر نے کہا اکیلے اکیلے لڑو گے تو سب مر جاؤ گے، تمہاری عورتیں بیوہ ہو جائے گی۔ چاروں طرف سے امام قاسم کو گھیرا گیا۔ بالآخر ایسا وار کیا کہ حسن کا لال، تصویر حسن زمین پر آئی، اور جیسے ہی امام قاسم زمین پر آیا آواز لگائی یا اماں ادرکنی، اے چچا میری خبر لیجئے۔ تو حمید بن مسلم کہتا ہے یہ آواز میں نے سنی تو قاسم کی آواز پر حسین ایسے دوڑ کر گئے جیسے کوئی عقاب اپنے شکار پر جھپٹ کر جاتا ہے۔ اور جب گئے تو میں نے دیکھا کہ قاسم زمین پہ پیر رگڑ رہے تھے زخموں کی وجہ سے، اور آنکھیں بند تھی، پورا چہرہ گرد آلود تھا۔ امام حسین نے اپنے زانوں پر قاسم کا سر رکھا اور سر رکھ کر کے گرد و غبار صاف کیا۔ جب ہاتھوں کی ٹھنڈک قاسم کے چہرے کو محسوس ہوئی، امام قاسم نے آنکھیں کھول دی اور آنکھیں کھول کے مسکرایا اور مسکرا کے کہا چچا اپنے بھتیجے کا آخری سلام لو۔ امام قاسم نے کہا ہائے آج تمہارا چچا تمہاری مدد نہ کر سکا میرے بیٹے، اللہ اس قوم کو برباد کرے جس قوم نے تجھ جیسے شہزادے کو شہید کیا۔